आदाब मांगे में एक बार फिर खुश आमदीद। आज का दिन बड़ा इंटरेस्टिंग दिन रहा। सुबह से एक बहुत टेंशन थी और उसके बाद जब फैसले की तफसीलात आनी शुरू हुई तो यूँ लगा कि बस अब आज कुछ हो जाएगा। लेकिन उसके बाद वही हुआ जिसकी सबको ख्वाहिश थी कि सुप्रीम कोर्ट ने एक रिस्ट्रेंट का इज़हार किया, दिखाया। लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है कि वो सिर्फ रिस्ट्रेंट नहीं, वो दरअसल और सिचुएशन को टेंस किया गया कि अगर एक लार्जर बेंच बैठता है तो उसके फैसले को फिर शायद कुछ चैलेंज ना कर सके। लेकिन क्या लार्जर बेंच कोई ऐसा काम करेगा जिससे कि पीपल्स पार्टी को उसकी ख्वाहिश के मुताबिक फ़ैसला मिल जाए? क्योंकि जो ऑप्शंस सुप्रीम कोर्ट के जजेस हज़रात ने पेश किए उसमें से एक ऑप्शन ये है कि अवाम के पास इनको भेज दिया जाए, और वो ऑप्शन जो है वो पीपल्स पार्टी को शायद ना सूट करे। पीपल्स पार्टी मेरे नज़रिए में जो तकरीबन 2.5 बरस से ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश ये है कि किसी न किसी तरह किसी न किसी रास्ते से उनको उनकी जो साइकिल है डेमोक्रेसी की वो रिन्यू कर दी जाए। वो यकीनन इससे इत्तेफाक नहीं करेंगे और उनका हक है क्योंकि वो उनकी सियासत है। PMLN ने भी अब तक कोई काम नहीं किया अलावा इसके कि धमकियां देते रहे। पिछले तकरीबन 1.25 साल से 4 दिन का और 8 दिन का और 6 दिन का अल्टीमेटम दे रहे हैं, और ये अल्टीमेटम वही पंजाबी फिल्मों की तरह है कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन होता कुछ नहीं। इस बार इमरान खान साहब ने भी कहा कि 25 दिसंबर को तो हुआ ही हुआ। 25 दिसंबर भी आई, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सालगिरह हुई, सब चैन से घर चले गए, और PTI में भी ना कोई अब ज्वाइन कर रहा है ना कुछ हो रहा है, खामोशी इख्तियार हो गई। 23 मार्च को देखेंगे। परवेज़ मुशर्रफ साहब कहते हैं, उन्होंने भी बड़ा एक वावेला किया था आज से 8 महीने पहले कि बड़ा खौफनाक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, और फिर कहा कि मैं 1.25 साल के बाद आऊँगा, और अभी जो उन्होंने परसों जलसा किया उसमें भी कोई ख़ास बात नहीं की। लेकिन साथ साथ वज़ीर आज़म साहब ने कल एक बड़ा उम्दा बयान दिया, जबकि चीफ अवामी स्टाफ चीन में है। उन्होंने चीनी एक अखबार को ये कह दिया कि फ़ौज ने जो स्टेटमेंट दी थी वो कानून के ख़िलाफ़ थी। इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, हो सकता है कानून के ख़िलाफ़ रही हो, लेकिन ये वही स्ट्रैटेजी है जिस पे सदर मोहतरम भी काम करते रहे कि सामने तो बहुत मीठे मीठे हैं लेकिन कहीं ना कहीं एक छुरी लगा देते हैं जिससे बाद में खून रिसता रहे। तो ये वही हुआ कि यूँ तो कहते हैं कि इदारों में कोई तसादम नहीं, कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, लेकिन ये कहते कहते ये एक बयान दे दिया कि इनका जो है ये सही काम नहीं किया इन्होंने। और अफसोस की बात यह कि जबकि हम चीन के साथ एक बड़ा सेंसिटिव मोड़ पे हैं, अमेरिका से नाराज़गी, साथ में मेमो गेट का मामला बहुत खूबसूरती से अपनी जगह चल रहा है। अब 16 तारीख बड़ी कीमती हुई कि 2 चीज़ें हैं इसमें, एक लार्जर बेंच NRO पे बात करेगा और शायद मंसूर इजाज साहब भी आके स्टेटमेंट देंगे। एक ही दिन में ये 2 चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन 16 को शायद कुछ ना हो, तैयारी और फर्दर पकड़ेगी। अब एक ऑप्शन मौजूद है कि 15 नवंबर को पीपल्स पार्टी वो चिट्ठी लिख दे जिससे कि तमाम NRO की जो हाइप है वो एक लम्हे में ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उसमें सदर साहब खुद कह चुके हैं कि कुछ भी हो ये वाला काम नहीं होगा। इस पे बात करते हैं। हमारे आज के मेहमान 3 हज़रात, निहाल हाशमी साहब, PMLN सर, आप वकील भी हैं, थैंक यू वेरी मच, आपने वक्त निकाला। नजमी आलम साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इमरान इस्माइल साहब, PTI, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। 15 नवंबर को एक बड़ा अच्छा तरीका है कि अगर आपको याद हो जजों की तकर्री पे आज से तकरीबन साल सवा साल की पहले की बात है, पूरा जब हाइप हो गया, बिल्डअप होते होते आखिर में लगा कि बस गए, आखिरी दिन में आपने अल्हम्दुलिल्लाह वो जजों की तकर्री में हम तो कुछ नहीं कर रहे थे यार, आप ऐसे नाराज़ हो रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब की बहाली के ऊपर भी आखिर वक्त तक आपने आराम किया। जब वो घंटी आखिरी रावलपिंडी की बजने को थी और 1 घंटी बजी, आपने कहा अरे हमने कब इनकार किया, और लगा दिया। और उसके बाद आज तक कहते हैं कि जजों की तकर्री में आपका हाथ है। तो क्या 15 नवंबर में यही उम्मीद, 15 जनवरी को हम यही उम्मीद रखें कि इंशाअल्लाह ताला आप वो चिट्ठी लिख दें? कहेंगे तो उन्होंने कुछ नहीं कहा। प्रेसिडेंट साहब इस पे बड़ा क्लियर अपना विजन दे चुके हैं कि भाई हम इसके ऊपर जो ठीक है, इसके बाद जो गवर्नमेंट आए वो लिख दे, हम इसके ऊपर इसके मसले में स्विस गवर्नमेंट को खत नहीं लिखेंगे। नहीं, इसके बाद जो गवर्नमेंट आएगी, माजरत के साथ मैं बड़ी जल्दी जब भी इलेक्शन तकरामी मैं कर रहा हूँ, जब भी इलेक्शन अच्छा ही लग रहा है मुझे, लेकिन वो स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस जो है वो तमाम दुनिया को पता है कि वो 2-3 महीने रह गए हैं, वो 15 साल पूरे हो जाएंगे, स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस उस पर लग जाएगी, और उसके बाद वो चिट्ठी क्या अपने का नामा भेजने फर्क नहीं पड़ेगा। आपको भी हंसी आ रही है। हम चिट्ठी नहीं लिख रहा है, ये बिल्कुल क्लियर पीपल्स पार्टी का स्टैंड है और ले चुकी है कि हम नहीं लिखेंगे, हम नहीं कर लो जो करना है, बिल्कुल कर लो जो करना है, बिल्कुल। मैं ये समझता हूं कि इनके पार्टी की को चेयरपर्सन
اپنی ذات کو پاکستان کے آئین سے، اداروں سے، جمہوریت سے، پارلیمانی روایت سے زیادہ بالاتر اور مقدم سمجھتے ہیں، اور اپنے ان اثاثوں سے زیادہ پیار ہے، پاکستان سے کم ہے، پاکستان کے عوام سے کم ہے، ان اثاثوں کو جو انہوں نے کہیں پہ خفیہ رکھا ہوا ہے سوئس میں، تاکہ وہ اس پہ بعد میں اپنی جو زندگی کے بقیہ دن ہے اس پہ گزار سکیں. اور یہ بہت افسوسناک اور بڑا شرمناک لمحہ ہے کہ جو سب سے ہائیسٹ آفس ہے، جو کسٹڈی آف دا کنٹری ہے، جو کمانڈر ان چیف ہے، وہ مقدم نہیں رکھتا ہے پاکستان کے 18 کروڑ لوگوں کو، یہاں کے عدلیہ کے فیصلوں کو، پارلیمنٹ کے فیصلوں کو، جو سڑکوں پہ لوگ بات کر رہے ہیں اسے. اور پھر آپ خط تو لکھ کے دیکھیں کہ ہو سکتا ہے اس سے کچھ اور نکلے، کھودا پہاڑ نکلا چوہا، مگر آپ لکھیں تو صحیح، یہ چور کی داڑھی میں تنکا کیوں ہے؟ اگر آپ صاف ہیں، شفاف ہیں، تو ہاتھ کنگن کو وارسی کیا کریں آپ بسم اللہ کریں. اور اچھی بات ہے، آپ کو کلیئر ہونے کا، آپ کو ڈرائی کلین ہونے کا ایک موقع مل رہا ہے، مسٹر کلین بننے کا موقع مل رہا ہے. اور ایک اور موقع مل رہا ہے کہ دیکھیے ہم نے سپریم کورٹ کے احکامات کے اوپر کوئی وہ قدغن نہیں لگائی، ہم نے اس پہ عمل کیا اور ہم نے ثابت قدمی سے اس کو آنر کیا. اور یہ آنے والی جو حکومتیں ہوں گی اس کے لیے بھی ایک مثال بن جائے. لیکن ناصر صاحب اس میں ایک مسئلہ ہے نا کہ اس کے بعد تو حکومت چلتی رہے گی، پھر وہ بجلی پانی کا حساب کیسے دیں گے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیے دراصل صرف یہ سوئس کیس نہیں ہے. میرے ایک دوست کہہ رہے تھے کہ اگلا الیکشن بھی ہم جیت کے آئیں گے. میں نے کہا بالکل، اس لیے آپ جیت کے آئیں گے کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے، انرجی کرائسس ہے، وابدہ ختم ہو چکا ہے، گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، ریلوے پہ آدمی آج جاتا ہے نکاح کر کے، جب وہ پہنچتا ہے لاہور تو پتہ چلا بارات لے کے یہ آیا تھا، واپسی پہ وہ بچوں کے ساتھ پہنچا ہے وہاں پہ. ٹھیک، پی آئی اے اللہ جانے کب اڑاتے ہیں، کس طرح اڑاتے ہیں. تو آپ کو کس بات پہ لوگ دیں گے؟ آپ نے پارلیمنٹ کی جتنی بھی قراردادیں تھیں اس کی آپ نے دھجیاں بکھیر دیں، اور پھر جو کرونیز کا آپ نے ایک سلسلہ جاری رکھا. کبھی عدنان خواجہ کے اپوائنٹ ہوتا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، کوئی الزام نہیں لگا رہا ہوں. عدنان خواجہ بڑا کوالیفائڈ آدمی تھا، میٹرک پاس تھا وہ، جو کہ اوچی ڈی سی میں ایم ڈی آگے لگا تھا. کبھی شیخ ریاض بڑا قابل آدمی تھا، اے ایس آئی بھرتی ہوا تھا، آپ نے ڈائریکٹ اس کو ڈائریکٹر لگا دیا. اور پھر جب آپ خار کھاتے ہیں تو بڑی ہوشیاری سے آپ نے 3 فورنسک ایکسپرٹس کو نکال دیا. اس لیے نکال دیا تاکہ میمو کیس میں ان کے پاس یہ چیز ریفرنس کے لیے نہ جائے اور کسی 2 نمبر. آپ نے فرمایا کہ افسوسناک اور شرمناک مقام ہے. کس کے لیے افسوسناک شرمناک؟ صدر صاحب کے لیے یا پاکستان کے لیے؟ پاکستان کے لیے بڑا افسوسناک مقام ہے کہ ہمارے جو کنٹری کے ہیڈ ہیں، جو صدر پاکستان ہیں، وہ اگر کہیں پہ اس چیز سے کترا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کی کسی ڈیسیجن کو وہ نہیں مانیں گے، اور بابانگے دہل ٹی وی پر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں کریں گے اس کو، اور ساتھ میں ایک سینٹیمنٹ اٹیچ کر رہے ہیں کہ جی یہ ٹرائل جو ہے یہ بی بی کی قبر کا ٹرائل ہوگا. یہ کس طرح بی بی کی قبر کا ٹرائل ہوگا؟ یہ تو ایک فرق چیز ہے، بالکل ڈفرینٹ چیز ہے. جیسے ضیاءالحق نے ایک دفعہ ریفرینڈم کرایا تھا تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو اسلام چاہیے، اگر ہاں تو آپ ضیاءالحق کو ووٹ دے رہے ہیں، ورنہ آپ لکھ دیجیے نہ. تو یہ تو اسی طرح کے سینٹیمنٹ سے کیوں اٹیچ کر رہے ہیں اس کو؟ ایک ریالٹی ہے، ریالٹی کو فیس کریں. وہاں پر پیسے ہیں سوئس اکاؤنٹ میں، ان کے پیسے ہیں، اگر نہیں ہے تو جیسے کہہ رہے ہیں خط لکھ دیں ان کو کہ بھائی مزے کی بات ہے، سرے وغیرہ سب بھول بھال گئے کیا ہم لوگ؟ سرے کے وہ سب کیا ہوا؟ سرے بھی کلیم کر لینا چاہیے اب تو ان کو، ہو سکتا ہے ریٹائرمنٹ کے بعد کلیم کر لیں. کلیم کر لیے انہوں نے آلریڈی، وہ تو کلیم ہو چکا ہے. تو لیکن مطلب وہ ساری چیزیں ہم بھول بھال گئے کہ اور بھی بہت سے ایسٹس ہیں بے تحاشا. فیصل ہر دور میں ایک نئی چیز آ جاتی ہے اور وہ پچھلے دور سے بڑی حادثہ ہوتا ہے وہ، تو اسے بھول جاتے ہیں لوگ، اس کو پھر یاد کرتے ہیں ان کے جانے کے بعد کہ یار یہ ہمارے ساتھ ہاتھ کر کے گیا تھا کوئی. تو میرا خیال ہے کہ ان کو سپریم کورٹ کے احکامات کو تسلیم کرنا چاہیے، پارلیمنٹ کو ان کو فوقیت دینی چاہیے. پارلیمنٹ سے انہوں نے بل پاس کرایا ڈرون اٹیکس کا، آپ دیکھیں اگلے دن پھر ڈرون اٹیکس ہوئے. ہماری نہ پارلیمنٹ کی کوئی قرارداد کی حیثیت ہے. میں نے جو ابتدا میں کیا، آپ لوگ بھی جلسے کرتے رہے، آپ بھی تڑیاں لگاتے رہے، کیا یہ حقیقت نہیں کہ پیپلز پارٹی جانتی ہے کہ آپ لوگ صرف شور مچا رہے ہیں اور وہ جو چاہے، انہوں نے کہا نا کر لو جو کرنا ہے، کر لو جو کرنا ہے، ان کو فرق کوئی نہیں پڑتا. بہت سے بہت کیا ہوگا جو کہ ان پہ بڑی ان کا فائدہ ہے. جیل جائیں گے تو فائدہ ہے، نکالے جائیں گے تو فائدہ ہے، الیکشن کرائیں گے تو فائدہ ہے ان کا. فیصل یہ تو طے ہے کہ شہادت تو انہوں نے سیاسی شہادت کو اپنا لیا ہے کہ انہوں نے جانا ہے اور سیاسی شہید ہو کے جانا ہے کہ جی ہمیں ٹرم پورا نہیں کرنے دیا، ہم چلے گئے. اس کے بعد یہ سم کارڈ شاید پلے کرنے کی کوشش کریں اور شاید کامیاب بھی ہو جائیں اس میں. لیکن یہ چیز کہنا کہ جی ہم یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتے، یہ کیسے ہو سکتا ہے فیصل؟ کسی دنیا کے مہذب ملک میں یا غیر مہذب ملک میں بھی مجھے بتا دیں کہ کوئی سپریم کورٹ کے فیصلے کو ڈکلائن کر سکتا ہے کہ جی میں نہیں مانتا، بس کر لو جو کرنا ہے. اب
दिस इज इन्विटेशन टू डेथ कि भाई ठीक है, मैं तो नहीं मानता, तुम्हें जो करना है करो। सर दोनों हजरात ने जो बातें की बहुत आराम से सुनता रहा, और मैं चाहूंगा कि ये भी मेरी बातें बड़े आराम से सुने निहाल भाई। नहीं वो तो जरूर सुनेंगे आराम से, मतलब पूरा मुल्क आराम से सुन रहा है। बस बात ये है कि परवेज मुशर्रफ साहब ने भी जब चीफ जस्टिस साहब को हटाना था तो उनको बुलाया, मीठी मीठी बातें की, नहीं हुई तो तलखी हो गई, कमरे में बंद किया, उनको फिर निकाल दिया और उस पर एक क्राइसिस चला। लेकिन ये खुलेआम अदलिया की तज़हीक, आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस की तज़हीक, अच्छा एक तो ये दो बातें, और साथ में मैं ये भी कहना चाहूँगा जो सदर मोहतरम ने फरमाया कि बीवी की खबर का हम ट्रायल नहीं करेंगे। मरहूम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की जो कत्ल है दुनिया मानती है ज़्यादती हुई, वो तो तय है, लेकिन चीफ जस्टिस मेरी चीफ जस्टिस के मानने से क्या होता है, दुनिया मानती, दुनिया की नज़र में क्या है। और वो जजेस खुद कह चुके हैं कि भाई ये गड़बड़ हुई थी, उस आप केस को चला रहे हैं कि भाई उनकी साख का मामला है। लेकिन अगर मोहतरमा के नाम पे ये बदनामी लग गई, उसको आप कहते हैं वो बदनामी लग जाए, तो ट्रायल तो आप शायद ना कर रहे हो, लेकिन उनको बदनाम तो इस मामले में ज़रूर कर रहे हैं आप। आपने ये बात की, मैं निहाल भाई ने जो बात की थी कि अदलिया के एहतराम की, अदलिया का एहतराम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट की, वो आज भी क्लिपिंग होंगी जब जजों को जूते और डंडों से मारा जा रहा था। नहीं है, एहतराम की बात कर रहा हूँ मैं, सिर्फ अदलिया की, सुप्रीम कोर्ट के एहतराम की बात कर रहा हूँ, और ज्यादा नहीं। बात यह है कि इन्होंने कहा कि जेल जाने से हम नहीं डरते, लेकिन ये गारंटीड है कि जेल जाके माफीनामा लिख के 10 साल की नहीं भागेंगे, जो आज दिखाया गया, ये गारंटी है। हम जेल जाएंगे तो 10 साल जेल काटेंगे, माफीनामा लिख के सारी जायदाद लेकर बचा के सऊदी अरब या किसी और मुल्क नहीं भागेंगे। ये पीपल्स पार्टी की गारंटी मैं आपको देता हूं। बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट, देखिए जिस तरह से, और हमें ये कहने में कोई आड़ नहीं, चाहे ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो या कुछ हो, कि जिस तरह बायस होकर पीपल्स पार्टी के ऊपर कर रही है, ये हर जगह नजर आ रहा है। अब ये चीजें एक्सपोज हो गई हैं, इसको छुपाने की जरूरत नहीं है। जब आपने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस का आपने रेफरेंस दिया, जिसमें वो जज एक्सेप्ट कर रहा है कि हाँ मैंने गलत फैसला किया, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट उसको चलाने में, किस जज की बात कर रहे हैं आप? जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो तो मालिक खत्म हो गई ना, तो करंट है ये, इस चीज से मुल्क का क्या ताल्लुक है? मैं उसी पे आ रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट पे आ रहा हूँ कि जब सुप्रीम कोर्ट का एटीट्यूड ये हो कि उस केस को अभी भी चलाते हुए डरे, जब 4 साल का स्टे ऑर्डर पे शहबाज शरीफ को गवर्नमेंट चलाने दे और वो केस ना चलाए। और सर मेरी बात है, गवर्नेंस के मैटर्स पे आइए, करंट मैटर्स पे आइए, अवाम के मैटर्स पे आइए, सुप्रीम कोर्ट अपनी पार्टी से बाहर आइए। बात यह है कि उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब ने एनआरओ केस में कहा कि जी इलेक्शन करा ले, इलेक्शन जब होंगे वो होंगे अपने टाइम पे, या तो हम कॉल करेंगे, ये हमारी मर्जी है, जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है उसकी मर्जी कि अर्ली इलेक्शन कॉल कर ले, या ड्यू टाइम पे होंगे, वो होंगे। फैसला आवाम करेगी कि इस मुल्क का कि किसको हुकूमत करनी चाहिए, किसको नहीं करनी चाहिए। उसके अलावा ना पीपल्स पार्टी किसी और को ये फैसला करने का इख्तियार देगी कि कोई और फैसला करे कि जी इस मुल्क में कौन हुकूमत करेगा। जिस तरह जनरल इन्होंने मुशर्रफ के ज़िया के रेफरेंडम को कहा, उसी तरह जनरल मुशर्रफ का रेफरेंडम भी, या कोई भी पार्टी हो, हर एक को हक है अपनी कैंपेन करे, लेकिन ये फैसला आवाम करेंगे। पीपल्स पार्टी जब ये देखती है कि उसके साथ मुस्तकिल सुप्रीम कोर्ट में नाइंसाफी हो रही है, बार बार हो रही है, तो उस पर नजमी साहब मैं एक चीज़ बड़ा कंफ्यूज में चाहूँगा, निहाल साहब आप भी मैं इसमें थोड़ी सी तस्हीह करें अगर मैं गलत हूँ। जनरल ज़ियाउल हक मरहूम डिक्टेटर थे, अवाम ने उनको भी उतार दिया। परवेज मुशर्रफ साहब डिक्टेटर थे, बादशाहत थी, अवाम ने उनसे भी सवाल करके उतार दिया। लेकिन ये कैसी डेमोक्रेसी है कि आप कहते हैं कि मुझे हटा ही नहीं सकते, तुमने करना है जो कर लो, इलेक्शन होगा उठा दे, या लेकिन इलेक्शन होने तक रास्ते में आप क्या करते जा रहे हो? तो आप एक लफ्ज, या अगर किसी के पास इतनी मासिव सपोर्ट है सपोर्ट छोड़े निकाल के ले आए तो, लेकिन आपने जो कौन को हशर किया उसकी बात करें ना सर। मेरे भाई जो है, इन लोगों की आप जरा मिथ इंटेंशन जरा देखें, इनकी स्टाइल क्या है। गुज़श्ता पिछले 2 साल कहते रहे कि हमने बड़ी कुर्बानी दी है, अब हमने बड़ी मार खाई है, अब पाकिस्तान खाएंगे। तो इन्होंने ये हमेशा उसकी जस्टिफिकेशन दी कि हमने कुर्बानी दी है, मार खाएंगे और मेरा हक है नौकरी पे और इस करप्शन पे, इस धंधे पे। एक तो ये काम किया। दूसरा ये जज्बाती, ये समझ रहे हैं कि हम मुजाबिर हैं, किसी खानकाह में बैठे हुए जज्बाती हमारे साथ करते हैं खेल पाकिस्तानी कौम के साथ कि कब्र का ट्रायल। भाई ना कब्र का ट्रायल हो सकता है, ना कभी हुआ है, ना होगा।
تو آپ ان کو تو بیچ میں ڈالا ہے. آپ اپنی صلاحیتوں کے اپنے بلبوتوں پہ کب تک ان کے دیے ہوئے پہ کھائیں گے, ان کے ٹکڑوں پہ پلتے رہیں گے آپ. نمبر 3, ان کے کو چیئرمین کہتے ہیں آپ لائر ہیں, آپ نے کہا قبر کا ٹرائل نہیں ہو سکتا, پھر مرحوم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا ٹرائل کیوں ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا ہے. نہیں, دوبارہ کیس کیوں کھل گیا؟ نہیں, یہ تو انہوں نے کیا ہے نا. تو اگر وہ ہو سکتا تو یہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ نہیں, یہ کر رہے ہیں نا, یہ بھی ٹرائل نہیں ہو رہا ہے, ریویو ہو رہا ہے. تو یہ بھی ریویو ہے سر, جوڈیشل میٹر میں ٹرائل الگ چیز ہے, ریویو الگ چیز ہے. پھر ان کے کو چیئرمین کہتے ہیں کہ ہم تاریخ میں اپنا نام بنانا چاہتے ہیں, تاریخ میں جو یہ شہادت چاہتے ہیں بقول ہمارے پارٹی کے مشاہد اللہ صاحب کے, کہ ان کے شہادت کے کتبے پہ لکھا ہوگا NICL شہید, PIA شہید, ریلوے شہید, اسٹیل مل شہید, رینٹل پاور شہید, حج اسکیم شہید, اور یہ سارے جنہوں نے خودکشیاں کری, انہوں نے اپنے بچے مار دیے, انہوں نے اپنی بیویاں مار دی, وہ سارے جنہوں نے نفسیاتی قسم کے اب اس طرح کے معاملات نہیں چلیں گے. ہم سب میں سے کوئی بھی چائنیز یا انڈین یا رشین یا اسرائیلی, ہم نے اسی ملک میں رہنا ہے. ہم اس ملک کو پہلے مقدم رکھیں, اپنی پارٹی کو بعد میں. ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کی پارٹی جب اقتدار میں آتی, ان کی پارٹی کے لوگ یہ سمجھتے ہیں, ہمارا اب آپ کو سندھ کا بتا رہا ہوں, انہوں نے 2 حصہ کر لیا, 60% ان کو, 40% ان کے اتحادیوں کو. نوکری میں عام پاکستانی نہیں لے گا, میرٹ پہ بھی نہیں ہوگی, عام پاکستانی نہیں لے گا نوکری. 60% نجمی بھائی, 40% ان کی اتحادی. اور ان کو کون سے ان کے عوامی سپورٹ ہے؟ سنگل میجورٹی ان کے پاس نہیں رہی ہے بھائی. یہ 120 ووٹوں سے حکمرانی کر رہے ہیں, اور اگر یہ للکار رہے کہ اگر کسی میں دم ہے تو عوام کو لے آؤ, کسی میں چھوڑیں. عوام میں اتنا دم ہے کہ وہ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں. ان کے اپنے لیاری والے نکلے تھے تو ان کی گگی بن گئی تھی, پورا میکلوڈ روڈ جام کر دیا تھا, وہ بھی عوامی. اب ہمارے ٹیئر گیس ہوئی, اور وہ دیکھیے جب وہ ان سے بیزار ہیں, لیاری کے لوگ یہ کہیں گے ہمارے کارکن نہیں, یہ پہلے پاکستان کے شہری ہیں, وہ عام لوگ ہیں جن کے ساتھ اپنی چیٹنگ کی, دھوکہ کیا, ان کے ساتھ ان کو کوئی سہولت نہیں دی. آپ نے ملازمتیں بیچی ہیں, آپ نے ملازمتیں ان کو دی نہیں, ان کے پاس کوئی سہولتیں نہیں, اور وہ نکل کر کے وہ جانا چاہتے ہیں احتجاج کرنے کے لیے ایوان صدر, اور یہ گولیاں مارے ان پہ ٹیئر گیس مارے. نوکریاں دی ہیں اور پاکستان کے لوگوں کو دی ہیں, پاکستان کے لوگوں کو دی ہیں. ٹی وی پہ ہم نے دیکھا کہ ان کی جس بے دردی سے انہوں نے مارا کے لوگوں کو نوکری دی. اب PIA میں اسی صوبے کے نوکریاں بیچی, پنجاب میں نائن نوکریاں بیچی. آپ نے نوکری کون سی کریٹ بیچی نوکریاں انہوں نے. PIA میں نوکری کریٹ 50,000 لوگوں کو PIA میں سندھ میں کہاں دی نوکری؟ ڈپارٹمنٹ, کون سی ڈپارٹمنٹ میں؟ ہر ڈپارٹمنٹ میں نوکری. سر میں آپ کو بتا, آپ اس کے ایسا کریں فوٹیج نکالیں کہ انہوں نے لوگوں کو جس نوکری کہاں دی انہوں نے فوٹیج نکالے, لیاری کے لوگوں کو مار مار انہوں نے. ASI اور انسپیکٹر کا ایک اپوائنٹمنٹ بھی سندھ میں دکھا دیں, اس کو اپوائنٹمنٹ آپ کو کیا کیا دکھائے, آپ کو کیا کیا دکھائے, ہر بار دکھا دو, وہ دکھا دو. آپ یہ بتائیں جو چیزیں ہیں پولیس کی نوکریاں بیچی انہوں نے. آپ تو جنرل مشرف کے پیچھے بھاگتے رہے, عمران خان صاحب کے وزیر اعظم بنا دو. آپ بتائیں آپ نے پولیس کی نوکریاں بیچی کی نہیں؟ وہی ثابت کر دیں نوکری بھی سب. ارے جناب, آپ کے وزیر اعظم صاحب جب گئے اپنی اتحادیوں کے پاس تو 800 نوکریوں کے اپوائنٹمنٹ لیٹر لے کے گئے. آپ نے پولیس کی نوکریاں تو بیچی, مگر لیاری کے لوگوں کو میکل روڈ پہ جس نجمی صاحب آپ نے فرمایا, بے دردی سے مارا. آپ نے فرمایا کہ نوکریاں کریٹ کی, مجھے وہ سمجھ نہیں آ رہا کون سی 50,000 کہاں سندھ گورنمنٹ میں ایکسپینشن کیسے ہو گئی؟ 15,000 تو نکالے ہوتے 7 سال پرانے, ان کو نوکریوں کے نام پہ ان کا جواب دیجیے نا. میں بتا رہا ہوں نا ان کو, ہم نے اس میں یہ نہیں کیا کہ ہم نے اپنے کو یہ لوگ ہاں یہ کیا. سر میری سن لیں, PIA میں لوگوں کو کنفرم کیا, وہ ہمارے رکھے ہوئے ڈیلی ویجز کے نہیں تھے. سر آپ اتنا ویمنٹلی ڈینائی کریں گے ہر چیز کو, آپ تو کہیں ماننا جائے گا ہی نہیں. 10 سال میں جو جنرل مشرف کے دور میں یا نجمی بھائی ہم لوگ خواب نہیں دیکھ رہے, جاگے ہوئے بتائیں آپ PIA میں کس کو رکھا اپنے PIA میں ہم نے اور جن کی نوکری 6 مہینے دی کنفرم کیا, 8 سال کا ایریئر دیا, ہم نے PIA میں کنفرم 16 ارب روپے ایریئر دیا, آپ نے اپنے گھر سے لا کے دیا. ادارہ تباہ کرنے کے لیے اس سے بڑی چیز نہیں چاہیے آپ کو. بے نظیم انکم سپورٹ پروگرام میں جو انہوں نے چیٹنگ کی ہو, یہ تو دنیا
दुनिया ने माना है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, दुनिया ये भी मानती है कि आपसे ज्यादा करप्ट गवर्नमेंट कोई नहीं है। दुनिया ने ये भी अभी गवर्नमेंट ने ये भी मानती है कि गवर्नमेंट आपके पास है। पंजाब के दुनिया ये भी मानती है लाइफ कि आप लोगों ने लोगों के साथ काम क्या किया। पंजाब के बच्चों की दुनिया ये भी मानती है कि पार्लियामेंट की आपने तौहीन की है। इतने आपने अदलिया को जूते मारे, चीफ जस्टिस को मारे। अल्हम्दुलिल्लाह हम आप क्या बात करते हो? आप तो जब आपको पता लगता है कि आप जूते पड़ने वाले तो अगले दिन आप विड्रॉ कर लेते हैं। आप लोग चीफ जस्टिस को जूते मारने वाले विड्रॉ करते हैं। कभी कहते हैं कि आर्मी चीफ को मिन्नतें करके मैंने दी, अगले दिन कहते हैं नहीं मिन्नत नहीं वैसे दे दी, फिर अगले दिन कहते हैं कि नहीं जी उससे बेहतर आर्मी चीफ गलत। आप क्या मजाक कर रहे हैं कौम के साथ? आप इतना भौंडा मजाक ना करें कौम के साथ। देखिए ये आप जहेज में लिखवा के नहीं लाए पाकिस्तान ना 18 हमें हमेशा आवाम ने दिया है, हमने आवाम में दिया, आवाम ने आपको तोहफे में नहीं दिया, आवाम ने आपको नौकरी दी है। आवाम ने सर हमें तोहफा नहीं दिया है, करने के लिए दिया है। नहीं दिया। हमें जब चौथी दफा पाकिस्तान के आवाम ने इख्तियार दिया तो पाकिस्तान के इख्तियार नहीं दिया सर, आपको नौकरी दी है काम करने वास्ते। नौकरी कह ले उसको, इख्तियार का लफ्ज गए अंग्रेज के साथ। चले सर उसको छोड़ देते हैं। पहली हुकूमत है आज करप्शन में जेलों में बैठे। इन्होंने सिर्फ फरमाया अवाम ने आप पे एतबार किया, आपको काम करने के लिए। अब बताइए आपने क्या काम किया? अमरीकियों को वीजा दिया, मेमो स्कैम बनवाया, स्कैम वो तो चल किस तरह आ रहा है। हम तो कहते हैं कैरी लोकल बिल में अपने इदारों को गालियां पड़वाई। आपने वजीर आजम कहता है कि ओसामा बिन लादेन को किसने वीजा दिया? बताओ यार, वजीर आजम को ऐसी बचकाना तो क्लियर होना चाहिए ना किसने रखा है? किसने रखा है वो बताना, वो बताना। आप लाना तो अल्लाह के कदम से कहीं बुला रहे हैं, गवर्नमेंट तो आपकी है, वीजा देना वजीर आजम का काम है, हमारा तो नहीं है। लाना तो अल्लाह के कदम से कैसे मोटर ले ले? उसका क्या ताल्लुक है इस बात हर से? चीज में 100 मोटर लेते हैं ना। वजीर आजम बताएं हमें कि ओसामा को वीजा कब, क्या, कैसे और कहां दिया गया था, बताएं हमें। ऐसे मासूम आगे बन जाते हैं, इतने मासूम आदमी को कस्टोडियन बने हुए हैं आप, इतना पोला है तो किसी ऐसी जगह पे बैठा दे, किसी मंडी में जाए जहाँ पे माल मवेशी बिकते हैं, आवाज लगाता रहे जी आ जाओ ले जाओ जी वीजा ले जाओ। ये क्या मजाक बनाया? ऐसे आदमी को आपने बना दिया वजीर आजम पाकिस्तान, जिस बेचारे को पता ही नहीं कि क्या बोलना चाहिए, कब क्या कब नहीं बोलना चाहिए। अजीब आदमी है। इन्होंने जहेज में समझा पाकिस्तान को। वो कहते हैं चार गाड़ियों के क्रूसेड में जाता हूँ, अपनी गाड़ी खुद चलाता हूँ। वो क्रूसेड भी देख लें, वो कम से कम 400 गाड़ियों का क्रूसेड होता है जिसके पीछे। अच्छा, अब लोगों को बेवकूफ बनाने पे लग गया कि मेरे रहते हुए सराइकी सूबा बने ना बने, बेटा है मैंने बन जाएगा। मूसा कादरी ये नहीं बनेंगे। ये इतना आदमी जिसने अपनी जान माल की कुर्बानी दी, इसके खानदान की कुर्बानी है, आज इन बेचारे को सदारत से हटा दिया गया। ये कोई बात नहीं, हर एक आदमी जाति मामला नहीं है। यार आप लोगों ने जावेद हाशमी कारकुन है बेचारा। जब नवाज शरीफ भाग गए थे, जावेद हाशमी बेचारे ने इतनी कुर्बानियां दी, इतना नवाज शरीफ के लिए लड़ा, आप लोगों ने जावेद हाशमी को दूध की मक्खी। आपके पास तो नहीं आया ना वो, ना आया हमारे पास। वो तो आपको कंसीडर कर ले। छोटा सा वक्फा ले लूं अगर आप इजाजत पार्टी के साथ किया। अगर आप इजाजत दें मैं एक छोटा सा वक्फा